बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद पाक करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अपने और दूसरों के हकूक़ का ख्याल रखें ताकि एक पुरअमन और खुशहाल माशरे की तश्कील पाई जा सके। कल का प्रोग्राम आपने देखा सानिया मॉडल टाउन के ऊपर था। सानिया मॉडल टाउन को 9 साल बीत गए। इंसाफ के मुंतज़िर वो वरसा और लोग आज भी आला अदलिया की तरफ देख रहे हैं। छोटी अदालतों में जो है मुनसफ वो बरी करते जा रहे हैं उन लोगों को जो बड़े बड़े लोग थे, बड़े बड़े किरदार। सानिया मॉडल टाउन जब बपा हुआ उस वक्त जो मौजूद थे, जिन्होंने अपनी आंखों से ये सारा सानिया देखा, मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक लाहौर जोन के सदर डॉक्टर सुल्तान महमूद साहब। डॉक्टर सुल्तान महमूद चौधरी उन दिनों 16-17 जून 2014 को जब ये इंसिडेंट हुआ यहीं पे थे, और बहुत सारे लोगों ने शायद इनको देखा होगा कि खून आलूद कपड़ों के साथ ये मीडिया पे गए और उन्होंने अपनी स्टेटमेंट भी दी। आज इन्हीं की ज़बानी सुनते हैं बेसिकली सानिया मॉडल टाउन के दिन क्या हुआ था। अस्सलाम वालेकुम सर। जैसे मैंने अर्ज़ कर दी कि 16-17 की रात जो थी उस वक्त आप यहीं पे थे और आपने स्टेटमेंट भी दी थी। तो उस वक्त जो इंसिडेंट हुआ था बेसिकली कहाँ से काम शुरू हुआ और उन्होंने क्यों गोलियां मारनी शुरू कर दी, क्यों ये सारा इतना जुल्म, बर्बरियत और फस्तायत के जो है उन्होंने मनाजर दिखाए, उसकी वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ेब भाई, पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आज आपने शोहदाए मॉडल टाउन यानी सानिया मॉडल टाउन में जो लोग शहीद हुए, जो ज़ख्मी हुए, उनकी सिपास में ये प्रोग्राम रखा है। ये वाक़या है 17 जून 2014 और 16 और 17 की दरमियानी शब रियासती दहशतगर्दी हुई, शब खून मारा गया। इसी सेक्रेटरीट पर रियासती हुक्म पर पुलिस ने धावा बोला, बहाना कुछ और था, निशाना कुछ और था। असल में तहरीक और कायदे तहरीक को पसो पेश करने के लिए, इस अजीम मकसद को रोकने के लिए उस वक्त के जो अरबाब इख्तियार थे, हाकिम वक्त थे, बदकिस्मती से आज फिर वो तख्तों पे बराजमान हैं। जिन्हें तख्ता दार पर होना था आज फिर तख्ता इक़्तिदार पर हैं। मुझे मायूसी नहीं है, अल्लाह के हुजूर में दुआ गो हूँ। मेरे कायद यानी कायद तहरीक डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब एक विजनरी लीडर हैं और आपका अवार्ड, आपका एजाज़, आपकी ज़ात दुनिया जानती है कि आपको एम्बेसडर ऑफ पीस के नाम से जाना जाता है। आप सफ़ीर अमन है इस दुनिया में। आपने पूरी कौम के साथ साथ अमूमी और मिनहाजुल कुरान और पाकिस्तान अवामी तहरीक के वर्कर्स को खुसूसी तरबियत दी है कि अमन और आश्ती के साथ इस ममलकत खुदादाद में रहना है, इसकी सलामती, इसकी इक़दार के लिए कोशा रहना है, इसके परचम की सरबुलंदी के लिए अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ करनी है। अपना आप तो मिट सकता है लेकिन इस वतन की शान नहीं मिट सकती। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के इस विजन को, इस बात को रोकने के लिए कि जिससे हर वीरान दिल, हर तारीख दिल रोशन हो रहा था, जहाँ इल्म का पैगाम घर घर जा रहा था, जहाँ हर पिसे हुए तबके को ज़िंदगी की रानाइयाँ नज़र आ रही थीं, जहाँ आपका प्याम प्याम मोहब्बत बनकर इस मिटती हुई कौम के लिए एक जिला की नवीद थी, एक ज़िंदगी की उम्मीद थी, उन सारी बातों को रोकने के लिए, हक़ के उस सर बुलंद परचम को सरनगू करने के लिए ये शब खून मारा गया। बैरियर्स हटाने का बहाना था कि मिनहाजुल कुरान के मरकज़ी सेक्रेटरीट और अलकादरिया के गिरदा गिर्द हिफाजती जो बैरियर्स हैं, जो हाई कोर्ट की हुक्म पर लगे, जो कि एजेंसीज़ पहले से कह चुकी थी कि डॉक्टर साहब की जान को ख़तरा है, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनके वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और अतराफ़ व अकनाफ़ के बसने वाले आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जहाँ आपने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक अजीम फतवा दिया। उस फतवा के देने के बाद दहशतगर्दों को ये बात बड़ी नापसंद थी कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी ज़िंदा और सालिम इसमें रहें। उस वक्त की नादीदा क़ुव्वतों ने और ज़ालिमों ने ये शब खून मारा कि ये जो दीप उम्मीद का रोशन हो रहा है, इसे इन आंधियों से मिटा दिया जाए, इन्हें बुझा दिया जाए, जो कि मुमकिन नहीं है। उस रात, सारी रात कश्त खून की जंग यहाँ रही, लोग लहू लहू होते रहे। बिलाखिर उन जालिमों ने जिन्होंने 16 जून 2014 को
ایک خفیہ میٹنگ کی تھی، اس کے سارے ایجنڈے کو اس پہ عمل درآمد کروانے کے لیے 17 جون کی صبح 9 بجے اسٹریٹ فائر کیا گیا۔ گوشہ درود میں اللہ کے حضور روزے کی حالت میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو شہید کیا گیا۔ ہماری بہنوں کو، شازیہ باجی کو، تنزیلہ باجی کو پریگننسی کے حالت میں، وہ تو بیریئر نہیں تھی، وہ تو کسی سے لڑ نہیں رہی تھی، یہ پورا من ورکر تھے جو القادریہ میری مراد ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی رہائش گاہ پر کھڑی تھی کہ ہم آپ کو اندر نہیں جانے دیں۔ اور ان ظالموں کا ہدف اور نشانہ یہی تھا کہ القادریہ پر حملہ کیا جائے، اس تحریک کے قائد کو مٹا دیا جائے، ان کی نشانیوں کو مٹا دیا جائے، ان کے بیٹوں کو مٹا دیا جائے، اس سیکرٹریٹ کو تحوالہ کر دیا جائے کہ کوئی حق کی صدا بلند نہ کر سکے۔ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، بہتا ہے تو جم جاتا ہے۔ اس خون کو انہوں نے بے دریغ بہایا، انہیں کیا پتا تھا کہ اس خون سے ایک تاریخ رقم ہو رہی ہے۔ دنیا دیکھ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا، نیشنل میڈیا، 20 چینلز لائیو دکھا رہے تھے جس بے دردی سے ریاستی دہشت گردی کی گئی، جس بے دردی سے معصوم شہریوں کو قتل کیا گیا، جس بے دردی سے راہگیروں کو لہو لہو کیا گیا۔ آج 9 سال ہو گئے، 9 برس بیت گئے۔ آج ہم 9ویں برسی منانے کے بعد، ان شہداء کو سپاس اور پرسہ پیش کرنے کے بعد، ان کی تعظیم اور توقیر کرنے کے بعد، ان کے لیے اِصال ثواب کی تقاریب ملک بھر میں بلکہ دنیا بھر میں ہوئی۔ ابھی ہمارا آپ نے سیمینار بھی اٹینڈ کیا۔ ان کے لیے ہر جان پرسوز تھی، ہر زبان ان کے لیے فاتحہ پڑھ رہی تھی، ہر دل تڑپ رہا تھا، ہر آنکھ نم تھی۔ یہ سب کس لیے ہے؟ اگر یہ بات عمومی ہوتی، تاریخ ساز نہ ہوتی، تو دنیا بھر میں کبھی کسی کے شہداء کے لیے اس طرح دعائیں ہوتی۔ آپ نے بعد میں بھی دیکھا، پہلے بھی دیکھا، پاکستان کی 70-80 سالہ تاریخ میں کتنے واقعات رونما ہوئے، کسی کے FIR بھی نہیں ہوئی۔ یہ وہ تحریک تھی، اور یہ اس تحریک کے سچے پائندہ زندہ لوگ تھے جن کی آج بھی سپاس ہے، قبر میں بھی سپاس ہے، کل حشر میں بھی سپاس ہے، اور جنتوں میں بھی ان کا علم اور درجہ بلند ہے۔ اللہ ان شہداء کی درجات کو رفعتیں دیں جنہوں نے اپنا آخری قطرہ تک اس مستفی مشن کے لیے بہا دیا۔ ڈاکٹر صاحب، آخر میں ایک چھوٹی سی بات پوچھوں گا۔ آج آپ تمام لواحقین کے پاس گئے، شہداء ماڈل ٹاؤن، ان لوگوں کو آپ نے دیکھا، ان کے کیا جذبات تھے، ان کا کیا انداز تھا، وہ کتنے پورے اطمینان تھے، اور ان کے جذبہ کیا تھا؟ وہ انمول لوگ ہیں۔ میرے قائد نے پہلے کہا تھا کہ اسٹیٹ تو میرا ایک جوتا نہیں خرید سکتی، تو میرے ورکرز کو کیا خرید۔ واہ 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 واہ۔ میں جب بھی ان کو دیکھتا ہوں تو ان کی آنکھوں میں ایک نور ہوتا ہے، ان کے چہروں پہ ایک اطمینان ہوتا ہے۔ شہادت کی وہ عظیم دولت اپنے سینوں میں سموئے، اپنے قلوب میں انہیں جگہ دیے ہوئے۔ میں جس قبر پہ بھی گیا ہوں، مجھے وہاں ایک نئی رانائی نظر آئی ہے، ایک نئی زندگی نظر آئی ہے، کیونکہ قرآن نے کہا ہے شہید کو مردہ بھی گمان مت کرنا، بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکہ وہ تو زندہ ہیں، تمہیں شعور نہیں۔ جب قرآن کا فیصلہ ہے تو میں اسے تصور میں کیسے لاؤں گا؟ کوئی کس طرح تصور میں لا سکتا ہے؟ وہ زندہ ہیں، ان کی اقدار زندہ ہیں، ان کی فکریں زندہ ہیں، ان کے ورثاء زندہ ہیں، اور آج بھی وہ سپہ سالار بن کر اور اس سالار کے ہراول دستے میں سینہ بسینہ کھڑے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جب پکارا آپ نے سر بکف آئیں۔ آج بھی جذبے ان کے زندہ ہیں، سلامت ہیں، قائد کی آواز پہ لبیک کہتی ہوئی زبانیں ہیں، ان کے ساتھ ان کے دل دھڑکتے ہیں، ان کے ساتھ ان کی آنکھیں مچلتی ہیں۔ وہ آج بھی منتظر ہیں کہ ہمارا قائد ہمیں پکارے، اور ہمارا خون اگر کہیں کام آ سکتا ہے تو ہم بھی حاضر ہیں، ہماری اولادیں بھی ہیں۔ کیا بات ہے جی۔ سامعین، آپ کو پتہ ہے کہ جیسے ماڈل ٹاؤن کا کیس ہوا، اور ماڈل ٹاؤن کے وہ شہداء، وہ لوگ آج بھی اپنی قانونی چارہ جوئی کر رہے ہیں، نہ صرف منہاج القرآن کے وہ ورثاء اور لواحقین قانونی چارہ جوئی کر رہے ہیں، پوری تحریک، ان کے قائدین اور دنیا بھر سے منسلک لوگ اپنے خاندان کی طرح جیسے جڑے لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہیں، اور یہی کرتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے کچھ اشعار بیان کروں گا، اور اس کے بعد اجازت چاہوں گا۔ یہ طیب صاحب ہیں، انہوں نے لکھے ہیں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی وجہ سے۔ نسل یزید اب بھی جاری ہے، نسل
यजीद अब भी जारी है, जुल्म उमवी अब भी जारी है, हक आज भी ज़ेरे अताब है, हुसैनी किरदार अब भी जारी है। बैठा है यजीद उबैदो शिमर तख्त पर, बैठा है यजीद उबैदो शिमर तख्त पर, मारका करबल अब भी जारी है, हक को कौम की बात करना जुर्म है, 17 जून अब भी जारी है। मोटे मार्कर से लिख कर दे दो, फरमाने कायद अब भी जारी है। तैयब जो जब जब भी कहा शेखुल इस्लाम ने अब भी जारी है। सामईन, ये छोटा सा प्रोग्राम और उन शहदा के लवाहकीन को और शहदा को सलाम अकीदत, सलाम मोहब्बत, और वो पाकिस्तान के सबसे खूबसूरत बाकिरदार और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले शहरी थे, जिन्होंने इस पाकिस्तान को, इस पाक सरजमीन को अपने खूबसूरत और पाक खून से इनकलाब की राह पर गामजन किया है। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए और पाकिस्तान को हमेशा तबिंदा शाद आबाद रखे। मुझे दे इजाज़त, अपना और चैनल का ज़रूर ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम।